बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। नाज़रीन कराम, हम लोग अक्सर ये देखते हैं कि हमारे इर्द गिर्द कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने बेपनाह मालो दौलत से नवाजा होता है और उनके पास ज़रूरियात ज़िंदगी की तमाम आसाइशें मौजूद होती हैं। यही नहीं बल्कि उनके पास अपनी ज़रूरत से भी ज़्यादा मालो दौलत मौजूद रहती है जो उनके बैंक बैलेंस की शक्ल में या फिर जेवरात, नकदी या बेशबहा कीमती अशिया की शक्ल में उनके पास मौजूद होती है। जबकि हमारे ही इर्द गिर्द अल्लाह के कुछ ऐसे बंदे भी मौजूद रहते हैं जिनके पास मालो दौलत और आसाइशें तो दूर की बात, 2 वक्त का खाना भी मुयस्सर नहीं होता। और फिर हम ये बात सोचने पर मजबूर होते हैं कि आखिर ऐसी कौन सी खूबी होती है जो इंसान को अमीर और मालदार बना देती है, और ऐसी कौन सी वजह होती है जिसके सबब इंसान से अल्लाह का रिज़्क रूठ जाता है। मोहतरम नाज़रीन, आज के इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाकया जिसे सुनकर आप सब हैरान हो जाएंगे। ये वाकया है अल्लाह तबारक व तआला के जलीलुल कदर पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का, जिसमें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हाना व तआला से कुछ ऐसे सवालात किए कि जब वो सवाल अल्लाह की बारगाह में पहुंचे तो इन अजीब सवालों का जवाब कुछ इस तरह से मिला जिसे सुनकर आप सब लोग हैरान हो जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की रहनुमाई के लिए और हमारी हदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से बनी इसराइल में तशरीफ लाए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने यह मौजज़ा अता किया था जिससे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होते थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में बहुत से ऐसे लोग थे जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मुखालिफ थे। उस जमाने में जब भी कोई भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर जाता देखता या अगर किसी को मालूम होता कि अल्लाह के नबी कोहे तूर पर अल्लाह से हम कलाम होने जा रहे हैं तो लोग अपने अजीबो गरीब सवालात अल्लाह के नबी की बारगाह में अर्ज करते और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहते कि अल्लाह से हमारे ये सवालात पूछिएगा। एक दफा का जिक्र है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर जा रहे थे कि इतने में एक शख्स आपको देखकर आपकी बारगाह में हाजिर हुआ और आप अलैहिस्सलाम के पास आकर अर्ज करने लगा कि अल्लाह के नबी आप कहाँ जा रहे हैं। तो अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ बंदा खुदा, मैं तो कोहे तूर की तरफ जा रहा हूँ अल्लाह से कलाम करने के लिए। तो उस शख्स ने जैसे ही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से यह सुना तो वो अपने दस्ते अदब को जोड़कर अर्ज करने लगा, ऐ अल्लाह के नबी, मेरे पास बहुत सारा माल है, भेड़ बकरियां, सोना चांदी और खूब मालो दौलत है। मेरे पास इतना माल है कि मैं उसे संभाल नहीं सकता। ऐ अल्लाह के नबी, आप अगर अल्लाह की बारगाह में जा रहे हैं तो मेरी इल्तिजा अल्लाह की बारगाह में पेश कर दें और आप अल्लाह से कहिएगा कि मेरा थोड़ा सा माल अल्लाह ताला कम कर दे ताकि मैं अपने माल को अच्छे तरीके से संभाल सकूं। जैसे ही अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने यह बात सुनी तो आप मुस्कुराकर फरमाने लगे, ऐ शख्स, मैं तुम्हारा ये सवाल, तुम्हारी ये इल्तिजा अल्लाह ताला की बारगाह में जरूर पेश कर दूंगा। उस शख्स की ये बात सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आगे चल दिए। अभी थोड़ी ही दूर आगे गए थे कि एक और शख्स हाजिर हो गया जिसके चेहरे पर मट्टी लगी हुई थी और उसका लिबास फटा हुआ था और वो शख्स बेयारो मददगार लग रहा था। उसने भी अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज किया कि ऐ अल्लाह के नबी कहाँ जा रहे हैं। तो उस शख्स को भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने यही जवाब दिया कि मैं अल्लाह ताला से हम कलाम होने जा रहा हूँ। उस शख्स ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी, आप अल्लाह से हम कलाम होने जा रहे हैं तो अल्लाह से कहिएगा कि थोड़ा मुझ पर भी तवज्जो फरमाएं, मुझे भी थोड़ा सा माल अता करें, मैं फाके काट काट कर थक गया हूँ। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ शख्स, मैं तुम्हारा यह सवाल अल्लाह की बारगाह में जरूर अर्ज कर दूंगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर की तरफ जाने लगे और जब अल्लाह ताला से हम कलाम हुए तो अल्लाह ताला तो दिलों की बात जानता है, बेशक कोई भी चीज अल्लाह ताला से छुपी नहीं रह सकती। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ऐ मूसा, जिस शख्स के पास माले दुनिया बहुत है उससे कह देना कि वो मेरा शुक्र बहुत अदा करता है। और फिर ये कैसे हो सकता है कि जो इंसान मेरा शुक्र अदा करे मैं उसकी नेमतें ना बढ़ाऊं। ऐ मूसा, उससे कह दो जाकर कि वो मेरा शुक्र अदा करना बंद कर दे तो मैं उसकी नेमतें कम कर दूंगा। और ऐ मूसा, जिसके पास माले दुनिया बहुत ज्यादा कम है वो मेरा शुक्र अदा नहीं करता, उससे जाकर कह दो कि माले दुनिया ना हुआ तो क्या हुआ, मैंने उसे आंखें तो दी हैं, उसे कान तो दिए हैं
وہ اپنی نگاہوں سے نہیں کسی اور کی نگاہوں سے خود کو دیکھے اور شکر ادا کرنا شروع کر دے، میں اس کی نعمتیں بڑھا دوں گا۔ پس اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس بستی میں آ گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پہلے وہ شخص ملا جس کے پاس دنیا کی دولت بہت زیادہ تھی، جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دولت کم کرنے کی التجا کی تھی۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس شخص سے فرمایا کہ اے بندہ خدا، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ تو میرا شکر بہت زیادہ ادا کرتا ہے، تو شکر ادا کرنا کم کر دے، میں تیری نعمتیں کم کر دوں گا۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ اے اللہ کے نبی، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جس اللہ نے مجھے انسان بنایا، مجھے آنکھیں دی، زبان دی، کان دیے، ہاتھ پیر سلامت دیے، جس نے زمانے میں مجھے عزت دی، اتنا مال دیا، تو میں اس کا شکر کیسے نہ ادا کروں؟ اے اللہ کے نبی، مال زیادہ ہو یا کم ہو، لیکن میں کبھی اس کا شکر ادا کرنا کم نہیں کروں گا۔ تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ پھر تمہارا مال کبھی کم نہیں ہوگا۔ اتنا کہہ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام تھوڑا آگے نکل گئے۔ تھوڑا سا آگے گئے تھے کہ آگے سے وہ شخص آیا جو بڑا لاچار، غریب اور بے یار و مددگار تھا۔ اس نے جیسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تو اس نے فوراً کہا کہ اے اللہ کے نبی، کیا آپ نے میرا سوال اللہ تعالیٰ سے پوچھا تھا؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہاں، میں نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اس شخص کو کہہ دو جا کر کہ وہ میرا شکر ادا نہیں کرتا، اس سے کہو کہ وہ میرا شکر ادا کیا کرے، میں اس کی نعمتیں بڑھا دوں گا۔ تو وہ کہنے لگا اے اللہ کے نبی، میرے پاس کوئی دولت نہیں ہے اور نہ ہی میرے پاس کوئی نیا لباس ہے، اس پر اب میں کیا شکر ادا کروں؟ پھٹے پرانے کپڑوں کے ساتھ کیا کوئی بندہ شکر ادا کرتا ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے شخص، تو اپنی نگاہوں سے نہیں بلکہ کسی اور کی نگاہوں سے اپنے آپ کو دیکھنا شروع کر دے۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں آنکھیں دی ہیں جس سے تم پوری دنیا کو دیکھتے ہو، تمہیں زبان دی ہے جس سے تم بولتے ہو، اور تمہیں کان دیے ہیں جس سے تم سنتے ہو، تمہیں ہاتھ دیے ہیں جس سے تم ہر چیز اٹھا لیتے ہو، تمہیں پیر دیے ہیں جس سے تم چل پاتے ہو۔ کیا یہ نعمتیں نہیں ہیں؟ اے شخص، یہ اللہ کی نعمتیں ہی تو ہیں، تم ان پر اللہ کا شکر ادا کیوں نہیں کرتے؟ تو تم ان پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کرو۔ اگر تم اللہ کا شکر ادا کرو گے تو اللہ تمہیں باقی نعمتیں بھی عطا کرے گا۔ تو وہ شخص کہنے لگا نہیں، جب تک مجھے دولت نہیں ملے گی میں اللہ کا شکر ادا نہیں کروں گا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا پھر تمہاری نعمتیں کبھی نہیں بڑھیں گی۔ اللہ اکبر۔ پیارے ناظرین، اس واقعے میں ہمیں ایک بہت بڑا سبق ملتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی اپنے شکر ادا کرنے والے بندے کو ہمیشہ نعمتوں سے نوازتا ہے اور اس کے پریشانیوں کو دور کر دیتا ہے۔ ہمیں ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری نعمتوں میں اضافہ کرتا رہے اور پریشانیوں سے ہمیں اپنی پناہ میں رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔